अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो जी हाँ, आज के इस लेक्चर में आप लोग को बताऊंगा कि आप किस तरह जो है ना निकाह सर्टिफिकेट अपने मोबाइल के अंदर पिक्सल लैब एप्लीकेशन में बना सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो सबसे पहले आप लोग को याद रखें कि जो लोग लेक्चर्स पहले देख चुके हैं उनके लिए तो लेक्चर ये जो अभी मैं बना रहा हूँ ये बहुत ही मुफीद और बहुत ही समझदार और वो समझने में उनको आसान होगा। तो जिन लोगों ने लेक्चर्स पहले वाले देखे नहीं है डायरेक्ट जो है ना वो यहाँ से स्टार्ट करें। जब जो मैं भी आज जो है ना अभी ये 14 लेक्चर बना रहा हूँ तो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अभी इसमें तो उनको कुछ नहीं समझ आना, तो बाद में फिर जो है ना क्वेश्चन पे क्वेश्चन कर रहे होते हैं। तो काइंडली आप सबसे गुजारिश है कि पहले अपने पहले वाले लेक्चर्स को कवर करें, फिर जो है ना आप यहाँ तक पहुँचेंगे तो आप क्लास के साथ मिल जाएंगे, फिर आप लोगों को जो है ना सही से समझ आएगी। चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपने क्या करना है कि पिक्सल ऐप एप्लीकेशन में जाना है। पिक्सल ऐप एप्लीकेशन में जाने के बाद जो है ना आपने करना क्या है, जब इस तरह का इंटरफेस आपके पास आ जाएगा तो उसके बाद आपने क्या करना है कि सिंपल यहाँ से साइज़ सेलेक्ट करना है। तो साइज़ अभी क्या होता है जो है ना, साइज़ हमने क्या करना है A5 साइज़ जो भी आपने प्रिंट आउट करना है। अभी मैंने अगर बनाना है ना क्या कहते हैं, अगर मैंने जो है ना ये सर्टिफिकेट बनाना है तो इसका साइज़ मुझे A5 साइज़ में चाहिए। जो पेपर का साइज़ जिस तरह A4 होता है, A5 A6 A7 A1, ये सारे जो है ना इसके साइज़ होते हैं। जैसे ये मेरे पास अभी A5 के साइज़ क्या साइड पे शो हो रहा है 17, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब यहाँ पे ये आपको काम आएगा। तो यहाँ पे A5 का जो पिक्सल में क्या हो रहा है 1748 और 2480। ठीक है, तो ये जो है ना वहाँ पे मुझे एंटर करना होगा। ठीक है, ये साइज़ जैसे मैं एंटर किया तो ये वाला साइज़ यहाँ पे सामने आ गया। उसके बाद आपने क्या करना है कि सिंपल जो है ना इसका बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है। बैकग्राउंड कैसे सेलेक्ट करना है, कलर ऑप्शन में है ना, यहाँ पे ग्रेडिएंट ऑप्शन में कोई से भी बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लें। तो मुझे ये वाला जो है ना बैकग्राउंड पसंद है तो मैंने इस तरह का जो है ना सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ प्लस ऑप्शन पे आना है, फ्रॉम गैलरी में आ जाना है। गैलरी से जो है ना आपने बैकग्राउंड कोई से भी आप अच्छा से जो है ना साइड पे बॉर्डर आपने डाउनलोड कर लेना है, इंटरनेट से इजीली आपको मिल जाएगा। तो वहाँ से आपने बॉर्डर को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपने सिंपल इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद आपने क्या करना है, देखें ये ऐसे इसको एडजस्ट करना है ताकि ये चारों साइडों पे ये बराबर आए। ठीक है, ये बात मेरी याद रखनी ताकि ये चारों साइडों पे बराबर। अगर ये बराबर नहीं आएगा तो आपको इसको एडजस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे इसको जब प्रिंट करेंगे तो इतना ख़ास प्रिंट नहीं आएगा। ठीक है, उसके बाद ऐसे करने के बाद इसको यहाँ पे सेंटर कर देना है। सेंटर करेंगे तो ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अभी देखें इसका कलर जो है ना ब्लू है, ब्लू थोड़ा ऑकवर्ड लग रहा है। तो ब्लू कलर हमने कैसे चेंज करना है, सिंपल यहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद टेक्सचर ऑप्शन जो है ना, टेक्सचर ऑप्शन को अपने यूज़ करना है। इस पिक्चर को सिलेक्ट किए हुए, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इमेज आपने इंसर्ट करनी है। इमेज इंसर्ट करनी है, कहाँ से इमेज लेनी है, आपने इंटरनेट पे जाकर कोई भी गोल्डन इमेज आपने सर्च करनी है। जैसे मैंने ये सर्च की, ये वाली गोल्डन इमेज यहाँ से डाउनलोड की हुई थी। ये वाली आपने सिंपल क्या करना है, गोल्डन पिक्चर आपने सर्च कर लेना है तो आपको वहाँ से इजीली ये मिल जाएगी। आपने इंटरनेट से डाउनलोड कर लेनी है। जैसे आप ओके करेंगे तो ये आपका इंटरफेस कुछ इस तरह का हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपने यहाँ पे आना है, इस लेयर ऑप्शन से इसको यहाँ से लॉक कर देना। लॉक करने का फ़ायदा ये होगा अभी ये मूव नहीं करेगा जो आपका बॉर्डर है। और साइड पर ये जो मार्जिन छोड़ा है मैंने मैरून कलर का इसलिए छोड़ा है, जब हम प्रिंट करेंगे तो ये मार्जिन जो साइड से कट आउट हो जाएगा, हमारा बॉर्डर जो है ना वो सेफ रहेगा। उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपल प्लस ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे शेप्स में आ जाना, गैलरी में आ जाना है। गैलरी से आपने डाउनलोड कर लेना है ये बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह मैंने क्या किया था, इंटरनेट पर मैंने सर्च की है बिस्मिल्लाह कैलीग्राफी पीएनजी। आपने सिंपल याद रखना यही सर्च कर लेना बिस्मिल्लाह कैलीग्राफी। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे सिंपल आ जाना है अरेज ऑप्शन में। ठीक है, अरेज ऑप्शन में आने के बाद यहाँ से इसको अनेबल करेंगे। तो अरेज ऑप्शन के बाद कुछ इस तरह अभी देखें इसके साथ वाइट लाइन आ रही है, तो इस लाइन को हमने थोड़ा इंक्रीज़ करते जाएंगे। वाइट लाइन वहाँ से कम होना शुरू हो जाएगी। जैसे जहाँ पे हो जाएगी उसके बाद ओके करना है, उसको छोड़ देना, उसके बाद ओके कर देना है। इसको साइज़ को हमने एडजस्ट कर लेना है जितना हमें रिक्वायर्ड हो। ठीक है, इस साइज़ को हम एडजस्ट करके यहाँ पे रख लेते हैं। इसके साइज़ को एडजस्ट करने के बाद आपने यहाँ से ओके करना है। उसके बाद इसके कलर को चेंज करने के लिए कलर ऑप्शन मैंने यहाँ से इसको अनेबल करना है। अनेबल करने के बाद वाइट कलर को अनेबल कर देना है। ये देखिए हमें वाइट कलर मिल गया। उसके बाद हमने इसको यहाँ से सेंटर कर देना है। सेंटर करने के बाद यहाँ से इसको यहाँ लॉक कर देते हैं। सेम वही ऑप्शन इसके लिए फिर करना है, गैलरी में जाना है। फिर आपने जाके इंटरनेट पे सर्च करना है निकाह आयत कैलीग्राफी पीएनजी। ठीक है, निकाह आयत जो है ना, जो भी निकाह के रिलेटेड आयतें होंगी वो वहाँ पे आ जाएंगी। तो आपने कोई सी भी डाउनलोड कर लेनी है। सिंपल इसके लिए भी वही करना है, आपने यहाँ पे अरेज आना है, अरेज इसको अरेज ऑन कर लेना है। उसके बाद इसको यहाँ से इंक्रीज़ करना है। ठीक है, इंक्रीज़ करें जहाँ पे आपको समझ आए कि हमारे में ओके हो चुका है। उसके बाद यहाँ से इसको छोड़ के और यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद इसका भी कलर आपने सिंपल वहीं से जो है ना इसका कलर आपने अनेबल करना है और इसको वाइट कर देना है। वाइट करने के बाद इसको ये आपने सेंटर करना है। ये रिलेटिव पोजीशन है, इससे आपने इसको सेंटर कर देना है। सेंटर करने के बाद आपने क्या करना है, इसके नीचे आपने एक लाइन ड्रा करनी है। लाइन कोई सी भी आप मिनिमम साइज़ की आप ड्रा करनी है। आपने ऐसे लाइन ड्रा करके इन सबको जो है ना यहाँ से आपने लॉक कर देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे टेक्स्ट ऐड करना है। टेक्स्ट आपने प्लस में आ जाना है, यहाँ पे आ जाना है। टेक्स्ट आपने कोई से भी इसमें ऐड कर लेना है। उस पर लिखना है दिस ठीक है। उसके बाद आपने देखना दिस सर्टिफाइज दैट। उसके बाद
اس کو یہاں سے اس کا سائز کو آپ نے تھوڑا کم کر لینا ہے. کم کرنے کے بعد آپ نے ایڈجسٹ کر کے اس کو بھی یہاں پہ آپ نے سینٹر میں کر دینا ہے. سینٹر میں کرنے کے بعد آپ نے اس کو جہاں پہ آپ اس کی پوزیشن آپ کو چاہیے اس کو موو اپ ڈاؤن رائٹ لیفٹ آپ کہیں سے بھی اس کو کر سکتے ہیں. موو کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے اس کو ابھی یہاں پہ آپ نے نیمز لکھنے ہیں جو نیم آپ کو چاہیے جس کی ویڈنگ ہو رہی ہے جس کی شادی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, نیم کو لکھنے کے لیے سمپل آپ نے اس کو کاپی کر لینا ہے. کاپی کرنے کے بعد یہاں پہ اپنے کوئی سے بھی نام لکھ لینا ہے. جیسے کہ میں یہاں پہ لکھ لیتا ہوں, ویسے یہ ویسے ہی نام لکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ حقیقت میں نام نہیں ہے, کوئی بھی آپ نام لکھ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس کا. تو میں یہاں پہ یہ لکھ رہا ہوں شان ویڈز. شان ویڈز ٹھیک ہے, جویری لکھ دیا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے اس کو فونٹس کو کوئی بھی آپ نے فونٹ اسٹائل اچھا والا یوز کر لینا ہے. تو میں یہاں سے بھی کوئی سا بھی فونٹ یہاں سے سلیکٹ کر کے اس کو کوئی بھی اچھے والا فونٹ جو ہے نا اس کے لیے یوز کر لیتا ہوں. تو دیکھیں اس طرح کا آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے. جیسے فونٹ ایڈجسٹ کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کی لک آئے گی. تو اس کو اپنا ایڈجسٹ کرنا ہے. ایڈجسٹ کرنے کے بعد اس کو سینٹر دے دینا ہے. یہ ابھی بالکل سینٹر میں آ چکا ہے. تو اس کے بعد ہم نے نیچے کیا لکھنا ہے کہ اس کے بعد آپ نے نیچے لکھ دینا ہے یونائٹیڈ ان مین. ٹھیک ہے, اس کو یہاں پہ ہم نے ایڈجسٹ کر دینا ہے جہاں پہ بھی آپ کو یہ چاہیے. اس کے بعد اس کو ایسے سینٹر کر دینا ہے. سینٹر کرنے کے بعد یہاں سے اس کو چھوڑ دینا ہے. اس کے بعد جو یہ نام ہے اس کو اور اوپر والی لائن کے درمیان میں فاصلہ جو ہے نا آپ نے دیکھ لینا ہے کہ دونوں کے برابر والا فاصلہ ہو. ٹھیک ہے, اس کو یہاں سے تھوڑا سا سائز اس کا کم کر لیتے ہیں ہم لوگ کیونکہ یہ تھوڑا کوڈ لگ رہا ہے. تو یہاں پہ اس کو رکھ لیتے ہیں. تو اس کے بعد ہم نے نیچے کوئی سی بھی ڈیٹ لکھ لینی ہے جو بھی آپ کی ڈیٹ ہو. ٹھیک ہے, میں بھی ایسی رینڈملی کوئی سی ڈیٹ یہاں پہ لکھنے لگا ہوں. ٹھیک ہے, کوئی سی بھی آپ ڈیٹ جو ہے نا یہاں پہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں جو بھی آپ کو پسند ہو. تو میں یہاں پہ ڈیٹ کا جو ہے نا تھوڑا فونٹ اسٹائل یہاں سے چینج کر دیتا ہوں, کوئی اچھا سا رکھ لیتا ہوں تاکہ تھوڑا اچھا لگے. یہ اس کو بھی آپ نے سینٹر کر لینا ہے. تو ایسے ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے سمپل اس کو بلکہ سائز کو تھوڑا سا کم کر دیتے ہیں. تو اس کے بعد ہم نے نیچے کوئی سی بھی ایک آؤٹ لائن لکھ دینی ہے. کسی کو وش کرنے کے لیے جو بھی ہم لکھتے ہیں وہ اس کے نیچے آؤٹ لائن ہم نے لکھنی ہے. یہاں پہ پلس آئیکن پہ کلک کرنا ہے یا بلکہ یہاں سے کوئی بھی ایک فونٹ یہاں سے یہ والا ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں. اس کے بعد اس پہ ڈبل ٹیپ کرتے ہیں. ڈبل ٹیپ کرنے کے بعد یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں مے اللہ بلیس یو. تو یہ ٹیکسٹ آپ نے لکھنا ہے, آؤٹ لائن آپ نے لکھنی ہے. اس کے بعد یہاں سے اس کو اوکے کر دینا ہے. ٹیکسٹ کو جو دیکھیں اس کو ہم نے کیا کرنا ہے 2 لائن میں ہم نے سمپل کر دینا ہے. ٹھیک ہے, 2 لائن میں کریں یا 3 لائن میں ہم نے سمپل کرنا ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے 3 لائن میں کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ آ جانا الائن آپشن, یہاں سے اس میں آنا ہے. اس کو سینٹر کر دینا ہے. سینٹر کرنے کے بعد آپ نے ایڈجسٹ کر لینا ہے کہاں پہ ہمیں اس کو رکھنا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر آپ نے اس کو ایڈجسٹ کر لینا ہے. ایسے ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے ابھی نیچے کیا لکھنا ہے, نیچے بھی جو ہے نا ہم نے 2 نکاح کے لیے جو ہے نا بنانے ہیں, جو لائنز لگانی ہے نکاح کے لیے. اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ سمپل ایڈجسٹ کر لینا ہے کہ ہم نے کتنی ہمیں لائنز چاہیے. ٹھیک ہے, کتنے سائز کی. تو مجھے اتنے سائز کی چاہیے تو میں یہاں سے اس کو ایڈجسٹ کر کے یہاں پہ اتنا کر دیتا ہوں. اس کے بعد اوکے کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, جیسے موو کریں گے تو یہ ایسے ہو جائے گا. ابھی کیا کرنا ہے ہم نے اس کو ایک ہی جگہ پہ ہم نے ایڈجسٹ کرنا ہے. تو اس کو کیا کریں گے یہاں سے اس طرح سینٹر میں لیں گے اور نیچے اس طرح موو کر دیں گے. پھر اس کو کاپی کریں گے, اوپر جو آئے گا اس کو بھی ہم نے کیا کرنا ہے سینٹر میں کر کے نیچے لیں گے. نیچے کرنے کے بعد اس کو بھی یہاں سے ہم نے موو کرنا ہے. دیکھیں ابھی یہ اتنا میں نے اس کو موو کر دیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ادھر اس کو اتنا موو کر دیا. ٹھیک ہو گیا. ابھی دوسری کو ہم نے یہاں سے سلیکٹ کرنا ہے. یہاں سے یہ سلیکٹ نہیں ہو رہی تو یہاں پہ آئیں گے, اس نیچے والے کو اس طرح سلیکٹ کریں گے. سمپل اس کو بھی اس طرح انکریز کر کے ایسے یہاں پہ لے آئے. اس کے بعد ایسے کر کے یہاں پہ اس کو چھوڑ دینا ہے. یہ دیکھیں ابھی دونوں سائڈوں پہ جو ہے نا سائز بالکل ایکول آ چکا ہے. یہ دیکھیں آپ, تو بلکہ یہ جو ہے نا یہ تھوڑی سی زیادہ باہر ہو چکی ہے. ابھی یہاں سے اس کو ہم نے کیا کرنا ہے تھوڑا سا ٹرن کر دیتے ہیں ہم اس کو. اب یہ دیکھیں ابھی بالکل جو ہے نا یہ ایکول جو ہے نا سائز پہ یہ آ چکے ہیں, ایک ہی جگہ پہ آ چکے ہیں. ابھی کیا کرنا ہے ہم نے اس کے نیچے جو ہے نا لکھنا ہے
اس کو کاپی کرنا ہے، اسی ٹیکسٹ کو ہم کاپی کر لیتے ہیں، اس کے نیچے ہم لکھ دیتے ہیں برائٹ، اس کے نیچے آ گیا، اور گروم جو ہے نا اس کے نیچے آ گیا۔ تو ایسے جو ہے نا یہ اس طرح کا کوئی بھی نکاح سرٹیفکیٹ جو ہے نا آپ ایزیلی اپنے موبائل کے اندر بنا سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو کہیں بھی مسئلہ ہو، اگر آپ لوگوں نے پہلے لیکچر میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں، اگر آپ لوگوں نے پہلے لیکچرز نہیں دیکھے تو ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو ایشو ہو اس میں بنانے میں، آپ لوگوں کو پرابلم جو ہے نا فیس کرنی پڑ سکتی ہے۔ آپ لوگ ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے، آپ لوگ پہلے جو ہے نا اپنے لیکچرز دیکھا کریں، تو اگر آپ لیکچرز نہیں دیکھتے تو آپ لوگوں کو یہ کبھی بھی اس طرح کی چیزیں جو ہے نا آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی۔ تو آج کی لیکچر یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں۔ السلام علیکم۔